मौत तो एक हकीकत है ना भाई, उससे कोई जान छुड़ा सकता है? ऐसे सेकंडों में इंसान मरता है, पता ही नहीं। कितने ही नुस्खे इस्तेमाल कर लो भाई सेहत के, एंटी एजिंग चीजें खा लो, बादाम खा लो, अखरोट खा लो, देसी घी खा लो, तो क्या आप बच जाओगे? बैठे बैठे मर जाता है आदमी। मौत के बाज़ असबाब ऐसे हैं जो डॉक्टरों को भी पता नहीं है। डॉक्टर खुद एतराफ करते हैं भाई बैठे बैठे भी बंदा मर सकता है। मेरे पास एक हार्ट स्पेशलिस्ट आए मिलने के लिए, मैंने उनसे हार्ट के बारे में मालूमात लेना शुरू कर दी। उन्होंने बताया जी ऐसे होता है, यूं होता है, जब हम पराठे ज्यादा फोड़ते हैं तो चर्बी बनना शुरू हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल बनना शुरू हो जाता है, रगें तंग होती हैं, वगैरह वगैरह। मैंने कहा अगर इंसान एहतियात बरतना शुरू कर दे तो क्या कभी भी हार्ट अटैक नहीं होगा? जॉगिंग भी करे, जिम भी जाए, खाए कम, मीठा छोड़ दे, ऑयल छोड़ दे, जबरदस्त खिचड़ी और इन चीजों पे आ जाए, तो क्या आप गारंटी है कि हार्ट अटैक नहीं होगा? डॉक्टर साहब ने कहा कोई गारंटी बोलो नहीं है। मैंने कहा फिर क्या फायदा? उन्होंने कहा चांस कम हो जाएंगे, चांस हार्ट अटैक के कम हो जाएंगे, लेकिन जीरो बोलो नहीं होंगे। मैंने कहा क्यों जीरो नहीं होंगे भाई, जब उसके कोलेस्ट्रॉल भी नहीं बन रहा, रगें भी खुली हुई हैं, क्या ख्याल है भाईजान? अबे सारे हार्ट की रगें भी खुली हुई हैं, दिल भी सेहतमंद है, तो अटैक क्यों हो रहा है फिर? उन्होंने कहा बात ये मेरे भाई, हमारे दिमाग से करंट जाता है कहां? हार्ट की तरफ। वो करंट जाता है, जैसे मोटर को करंट मिलता है, पावर मिलती है, तो मोटर क्या करती है? घूमती है और पानी आता है। तो ऐसे ही हमारे दिमाग से करंट जाता है हार्ट की तरफ। वो करंट जब जाता है तो हार्ट क्या करता है? चलता है। बाज़ दफा वो करंट जाता ही नहीं है, जैसे फ्यूज उड़ गया ना बंदे का। अबे आपने पावर लगाई और करंट आया, मोटर चली, मोटर घूमेगी, आगे पाइप में काइयां हैं तो पाइप फट जाएगा ना, पाइप के सुराख ही तंग हो गया, आगे जगह ही नहीं है तो मोटर जल जाएगी। तो दिल भी ऐसे ही करता है, रगों में जब तंगी पैदा हो जाती है, आगे खून को पंपिंग के लिए जगह नहीं मिलती, तो वो खून वापस रिवर्स मारता है और दिल क्या हो जाता है? दिल में दर्द होता है, जो भी होता है वो अल्लाह ही जाने। लेकिन बाज़ दफा क्या होता है भाई, लाइट ही चली गई, मोटर आपने रिपेयर करवाई, मोटर की सर्विस करवा दी आपने, पाइप नया वाला लाके डाल दिया, सब कुछ कर दिया, पीछे से लाइट क्या हो गई? हमारे यहां तो ये होता रहता है। यानी ये मिसाल तो हमारे यहां केईएससी वाले पीछे से बटन क्या कर देते हैं? बंद कर देते हैं। तो मोटर सही होने के बावजूद भी पानी आता है फिर उसमें। तो दिल के साथ भी ऐसा होता है। बाज़ दफा क्या होता है, ये अंग्रेजों के साथ भी होता है। आपने बड़े बड़े फुटबॉलर देखे होंगे, ऐसी वीडियोस यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं, फुटबॉल खेल रहा है, फुटबॉल खेलने वाले का दिल कितना सेहतमंद होता है पता है आपको? कमजोर दिल वाला फुटबॉल नहीं खेल सकता। अगर कमजोर दिल वाला फुटबॉल खेले तो वो फुटबॉल बन जाएगा। कमजोर दिल वाला खेल ही नहीं सकता फुटबॉल, इतना टफ खेल है। लेकिन आपने फुटबॉलर्स को देखा होगा, मैदान में खड़े खड़े हार्ट अटैक से गिर के मर जाते हैं। देखा कि नहीं देखा? तो भाई क्या है कि वो जो दिमाग से करंट आ रहा है वो थोड़ी देर के लिए क्या हो गया? डिस्कनेक्ट। अल्लाह मियां ने क्या कर दिया ऊपर से? अल्लाह मियां का भी तो एक इदारा है ना जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है, बिजली देता है हमें, वो ऊपर से अल्लाह मियां ने क्या कर दिया? स्विच ऑफ। बैठे बैठे बंदा कल्टी, बड़ी सेहतमंद ग़िज़ाएं खा रहा था, रोजाना लहसुन फांक रहा था, सही है ना? लेकिन क्या हो गया? कल्टी बोलने में कुछ जा रहा है कि आप कल्टी नहीं होगे इस तरह कहने से। जब कल्टी होना होगा ना खुद ही हो जाओगे, डरो मत। मौत से डरे ना तो पहले मर जाओगे, तैयार रहो मरने के लिए। किसी भी वक्त कोई भी किसी टाइम पे मार्केट से शार्ट हो सकता है। ये दिमाग से निकाल दो कि मैं नहीं मरूंगा जल्दी। दुनिया में सबसे बड़ा बेवकूफ हुआ है जो ये समझते हैं कि ये बेवकूफ थे जो मर के चले गए कब्रिस्तान में भरे हुए, मैं तो अपना टाइम पूरा करके जाऊंगा। ऐसा नहीं होता। तो अब मैं आपको चंद एक मिसालें देता हूं डॉक्टरों की, जिससे आपको पता चलेगा कि भाई हम किस चीज से दिल लगा रहे हैं, कितने बड़े बेवकूफ हैं हम लोग। कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है हमारे। तो डॉक्टरों की मिसालें इसलिए दे रहा हूं कि कुरान और सुन्नत की मिसालें तो सुनते रहते हैं ना, उन पे तो यकीन नहीं आता, इसमें डॉक्टरों की मिसालें दे रहा हूं। तो हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर, एक नहीं कई डॉक्टरों से पूछा है, कहते हैं भाई बगैर किसी वजह के भी हार्ट अटैक हो सकता है। बैठे बैठे टैं, कोई वजह नहीं है, एक्सरसाइज भी कर रहे हो, जिम भी जा रहे हो, सारी सेहतमंद खुराकें, फिर भी मर सकता है आदमी। लेकिन चांस कम होता है, मगर होता है, खत्म नहीं होता चांस। दूसरा बड़ी बीमारी क्या है? शुगर है कि नहीं है? शुगर से भी लोग मरते हैं, गुर्दे बैठ जाते हैं, बिनाई चली जाती है, दिमाग खराब हो जाता है, पता नहीं क्या क्या होता है। शुगर तो हर जगह जाके अटैक करती है। गुर्दे गए तो डायलिसिस पे आ गए, डॉक्टर खुद बता देते हैं इतने दिन तक आपकी जिंदगी है। अब शुगर के लिए कितने सारे शुगर स्पेशलिस्ट जो है ना बड़े बड़े, उनसे मैंने राब्ते किए। मैंने कहा भाई शुगर से कैसे बचा जा सकता है? उन्होंने कहा वेट नहीं बढ़ने दो, ये करो, वही जो सेहतमंद खुराकें और बादाम, पिस्ते और अखरोट और ऑर्गेनिक चीजें, सारे डॉक्टर यही बताते हैं, भागो दौड़ो, एक्सरसाइज करो। डॉक्टर साहब क्या ये सारे काम करने के बाद गारंटी है शुगर नहीं होगी? शुगर के स्पेशलिस्ट बोलेगा गारंटी मेरे भाई, बोलो ना नहीं है। अबे फिर क्या? वो वाकया बता दो, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा वो वाकया। फिर भी गारंटी नहीं है, वजह क्या है भाई? भाई कुछ पता नहीं होता किसी भी चीज का, मौरूसी होती है, आपके बाप दादा नाना परदादा में किसी को हुई होगी, आपको हो गई। गारंटी डॉक्टर किसी चीज की
नहीं लेता। गारंटी फ्रिज की ली जा सकती है, गाड़ी की ली जा सकती है, बहुत सारी चीजों की। इंसान की जो बॉडी है उसकी गारंटी है ही नहीं। इम्कान होता है कि ये जल्दी नहीं मरेगा, ये जल्दी मर जाएगा, इम्कान की हद तक, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। आगे चलते हैं हम। कैंसर के स्पेशलिस्ट, कितने लोगों को कैंसर होता है ना, कैंसर के स्पेशलिस्ट से मेरी कई दफा मुलाकात हुई, और वो स्पेशलिस्ट भी मामूली स्पेशलिस्ट नहीं है, जो कैंसर के स्पेशलिस्ट को पढ़ाते हैं, यानी स्पेशलाइजेशन करवाते हैं कैंसर में। और यूरोप के एक दफा मुलाकात के लिए आए, मैंने कहा डॉक्टर साहब आप जो मुझसे पूछने के लिए आए वो बाद में पूछना, पहले मैं आपसे कुछ चीजें पूछना चाहता हूं। कैंसर से बचने के लिए क्या करना चाहिए, ये मैं सेहत पे आपको रिपोर्टें पेश नहीं कर रहा। आप कहें मुफ्ती साहब क्या शुगर, कैंसर, और ये तो डॉक्टरों का काम है भाई, ये डॉक्टरों से पूछो। मैं तो आपको मेडिकल साइंस की रिपोर्टों से इबरत दिला रहा हूं कि अल्लाह रसूल की बातों से इबरत नहीं होती, डॉक्टरों से ही पूछ लो, इबरत हो जाएगी। ये दुनिया दिल लगाने की जगह बोलो नहीं है, ये 4 शादियों की जगह है बस, ताकि दिल लगे ही नहीं यहां पे। ये 4 शादियों से भी मुसाफिर खाने का एहसास पैदा होता है, पता है आपको? लोग समझते हैं 4 शादियां ये दुनिया की मोहब्बत की अलामत है, हकीकत है दुनिया के मुसाफिर खाना समझने की अलामत है। 4 शादियों वाले का कोई घर होता ही नहीं है, एक दिन यहां तो दूसरे दिन वहां, फिर तीसरे दिन वहां, चौथे दिन वहां। एक साहब ने मुझसे कहा ना, मेरा वो बड़ा लतीफा हिट हुआ था। मेरी 2 घर वाले थे, तो मैं एक गुलशन इकबाल में, एक हॉक्सबे रोड की तरफ, कितना फासला था ना, तो एक स्टेट एजेंट थे मेरे दोस्त। मैं एक दिन यहां तो दूसरे दिन बस में बैठ के जाता था मैं, वो हॉक्सबे कितना दूर, 1.5 घंटा लगता था। उन्होंने कहा मुझे आप पे बहुत तरस आता है, एक दिन यहां अगले दिन वो उधर। कहते ना धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का, कोई ठिकाना ही नहीं है। मैंने कहा तरस मुझे आप पे आता है, एक दिन वहां, दूसरे दिन भी वहां, तीसरे दिन भी वहां, 10 साल हो गए वहां, 15 साल हो गए वहां। हमने कहा हम तो एक दिन यहां तो दूसरे दिन कहां है, वहां है। फिर मैंने उनको बताया कि दुनिया मुसाफिर खाना है, इसमें मुसलमान का कोई ठिकाना नहीं। ये घर वर की मोहब्बतें, चारपाइयों से, पलंगों से, दीवारों से, ये उन लोगों का काम है भाई जो दुनिया से मोहब्बत करते हैं। हमारा तो कोई पलंग ही नहीं है, कोई पता नहीं होता आज कहां सोना है हमने, रिपोर्ट आ जाती है आज फला जगह की बारी है, चल भाई। मुसलमान का कोई घर, दरो दीवार, ईंटें बोलो नहीं होती। ईंटों से मोहब्बत, पलंगों से मोहब्बत, बिस्तरों से मोहब्बत, ये उन लोगों का काम नहीं है जो दुनिया को मुसाफिर खाना समझते। आपको पता है 2 पैगंबरों ने अपनी कौम को ये नसीहत की थी, सालेह अलैहिस्सलाम ने भी, हूद अलैहिस्सलाम ने भी। हूद अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, वतत्तखिदूना मसानिअ लअल्लकुम तखलुदून, तुम ऐसे घर बनाते हो जैसे तुमने हमेशा रहना है इसमें। हालांकि अपने पैसों से घर बना रहे थे, कोई रिश्वत के पैसों से नहीं बना रहे थे। सवाल पैदा होता है भाई जब अपने पैसों से, हलाल के पैसों से घर बना रहे हैं तो पैगंबर को इस पे इतराज क्यों है, क्या घर ना बनाए? अब फिर यहां से मेरा आपका इख्तलाफ क्या हो गया शुरू, इख्तलाफी मसाइल छेड़ देते हैं मुफ्ती साहब। जब मेरा ये क्लिप चलता है ना, जाती घर कोई इतनी बड़ी कोई जरूरत नहीं है, तो लोग फिर बहुत इतराज करते हैं। मैंने घर बनाने से मना नहीं किया भाई, बार बार कहता हूं, अगर बहुत आमदन है तो बनाओ, ज्यादा आमदन नहीं है तो मत बनाओ, खाने पीने पे जोर लगाओ फिर ज्यादा। बहुत अल्लाह ने दे दिया पैसा तो ठीक है बना लो, और वो भी इतना बड़ा, इतना बंगला, इतना खूबसूरत, ये बेवकूफों के काम है। तो मैं आपको गुनहगार नहीं समझता ज्यादा मजबूत घर बनाने पर, बेवकूफ और अहमक समझता हूं। यानी टांगे कब्र में लटकी हुई हैं, पता है 10-20 साल के बाद मर जाना है, और अरबों रुपए फूंक दिए बंगला बनाने पर, तो बेवकूफ नहीं तो और किसे बेवकूफ कहते हैं मेरे भाई? शुगर का स्पेशलिस्ट कह रहा है कोई शुगर की गारंटी नहीं है, कैंसर का स्पेशलिस्ट कह रहे हैं कैंसर की गारंटी नहीं है, हार्ट डिसीज के कभी भी मर सकता है, फिर अरबों रुपए फूंक दिए किसमें? सरिये और दीवारों में। इट इज कॉल्ड हमाकत। इसको क्या बोलते हैं? किसी भी अक्लमंद से पूछोगे बोलेगा भाई ये बेवकूफी ही है। तो हूद अलैहिस्सलाम ने कौम से क्या फरमाया, तत्तखिदूना मसानिअ लअल्लकुम तखलुदून, अपने पैसों से, हलाल के पैसों से बना रहे हो, घर बना रहे हो, घर बनाने पे हमें एतराज नहीं है, इतने मजबूत बनाते हो जैसे तुमने हमेशा रहना है यहां पे। हालांकि उस कौम की उम्रें हमारी उम्रों से बहुत ज्यादा थी, उनकी हड्डियों में कैल्शियम हमारी हड्डियों में कैल्शियम से ज्यादा था, उनकी हड्डियों में सरिया बहरिया टाउन में बनने वाले बंगले की बुनियादों में सरिये से ज्यादा था। उसके बावजूद पैगंबर उनसे कह रहे हैं तुम ऐसे घर बनाते हो जैसे तुमने यहां से निकलना है ही नहीं, मुसाफिर खाना है भाई, इतना लिफ्ट कराओ इस दुनिया को जितना यहां रहना है। सालेह अलैहिस्सलाम ने भी कौम से यही कहा। सालेह अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, वतनहितून मिनल जिबाली बुयूतन फारिहीन, चट्टानों को तराशते हो और अंदर बंगले खड़े कर देते हो। कितनी मेहनत लगती है चट्टानों को तराश के बंगला बनाने में भाई, उम्रें बीत जाती होंगी तो, और सदियों तक वो घर अभी भी निशानात हैं। मैं तुर्की गया हूं ना, तुर्की के बॉर्डर पे, वहां आप देखेंगे गारों के अंदर पूरे महल बने हुए हैं। अगर उनको पता होता ना कि ये व्लॉगिंग के काम आएंगे हमारे महल, हमारे मरने के बाद, तो शायद वो इतनी मेहनत ना करते। वो कहते हम तो अपने लिए बना रहे हैं। 50-50 साल लग जाते होंगे उस महल को तैयार करने में। जिंदगी में कितने साल रह जाते? 20-30 साल रह जाते थे। कहते हैं बच्चों के लिए बना रहे हैं, तो बच्चों के लिए आप प्रॉपर्टी लेके डाल दो, अगर अल्लाह ने बहुत पैसा दिया, या घर लेके डाल दो, लेकिन ये जहन में रखो कि जब ये बड़े होंगे ना, ये यहां रहेंगे नहीं,
اگر بچے ماں باپ کے گھر میں رہتے نا تو ہم سب آدم علیہ السلام اور اما ہوا کے گھر میں رہ رہے ہوتے ابھی. کیا خیال ہے بھائی؟ نہیں یاری بات، میرا خیال ہے اوپر سے گزرنا شروع ہو گئی. آدم علیہ السلام نے بھی سوچا ہوگا گھر بناؤں اپنے بچوں کے لیے، سارے یہاں پر ہوتے ہوتے نہ بچے جیسے جیسے بڑے ہوئے مارکیٹ سے شارٹ ہوتے گئے. میرے والد صاحب نے گھر بنایا ہمارے لیے، ہم تو نہیں رہ رہے بھائی اس میں. کون رہتا ہے بھائی؟ سب کی جاب ہوتی ہے، کوئی کہاں چلا جاتا ہے، کوئی کدھر چلا جاتا ہے. تو اتنی ٹینشن نہ لو، بچہ کے لیے اللہ نے وسائل دیے تو چھوڑ کے جاؤ، لیکن یہ ذہن میں رکھو بچہ 2 ہاتھ اور 2 پاؤں لے کے آتا ہے. اللہ نے کچھ اس کو بھی کہا ہے کہ تو بھی کچھ ہاتھ پاؤں مارے گا، لہذا بچوں کی زیادہ ٹینشن لے کے وقت سے پہلے قبر میں مت جاؤ. توکل کرو، اللہ پہ اعتماد کرو. یہ 2 ہاتھ اور 2 عدد پاؤں لے کے آیا ہے، بغیر ہاتھ پاؤں کے نہیں آ گیا. یہ 2 ہاتھ اور 2 پاؤں اللہ نے پیٹ ایک دیا ہے، اور 2 ہاتھ میں 10 پیٹوں کو بھرنے کی صلاحیت دی ہے. سمجھتے ہو؟ یہ کما زیادہ سکتا ہے، جتنا کھائے گا اس سے 10 آدمیوں کا زیادہ کمائے گا. یہ تو بچوں میں اسکلز پیدا کرنے کی کوشش کرو، زیادہ پیسہ انویسٹ کرنے کی کوشش نہ کرو. اور میں نے دیکھا ہے جن لوگوں نے بچوں کے لیے بڑی بڑی جائیدادیں چھوڑ کر گئے ہیں، بچوں میں کوئی اسکلز تو تھی نہیں، کمانے کا کوئی طریقہ تو آتا نہیں تھا، وہ سارے کروڑ روپے بچے برباد کر کے پھر زیرو کے بیٹھ جاتے ہیں. اس لیے بچوں میں کوئی قابلیت پیدا کرو، اس کو زیادہ فوکس کرو. آپ دولت جمع کرنے کو زیادہ کیا کر رہے ہو؟ فوکس کر رہے ہو. اور بچہ بالغ ہو جائے نا، پڑھائی سے زیادہ کاروبار کی فکر کرو اس کی. پڑھائی میں آج کل کچھ نہیں رکھا ہوا. پڑھانا ہے تو گھر میں ہوم اسکولنگ میں پڑھاؤ. کچھ یہ الگ سے ٹاپک ہے، اس پہ تو بہت کچھ بولنے کا ہے ابھی. تو مسلمان تو ہمیشہ تجارت کیا کرتے تھے بھائی. جو تجارت میں نہیں چل رہا اس کو بولو تو کماؤ پوت بنے گا، ٹھیک ہے، تو جاب کرے گا جا کے. اصل تو مسلمانوں کا کام کیا ہے؟ بولو نا، بزنس ہے. صحابہ نے سب نے تجارتیں کی. تو انگریز کے آنے سے پہلے ہم تو سارے باپ دادے بزنس کرتے تھے، زمینداری اور بزنس. یہ تو انگریز کو دفتروں کے لیے ملازم چاہیے تھے، ہم لوگوں کو اس نے بوٹ پالش پہ اور کلر بنا کے بٹھا دیا. اور اگر جاب کرنی ہے تو وہ جاب کرو جس کا کوئی ویژن ہو، یعنی کسی ادارے جس کا کوئی بڑا ویژن ہو، اس ادارے میں جاب کرو تاکہ آپ کی اس جاب سے انسانیت کو فائدہ ہو. مثال کے طور پر آپ گٹکا کمپنی میں جاب کر رہے ہو، اس کا کیا فائدہ ہے یار؟ پیپسی میں جاب کر رہے ہو، اس کا کیا فائدہ؟ لوگوں کو پیپسی پلا کے کیا ملے گا آپ کو؟ ٹیچر بن جاؤ کسی یونیورسٹی میں، اس میں آپ لوگوں کو کیا کر سکتے ہو؟ گائیڈ. آپ کسی مدرسے میں استاذ بن جاؤ، وہاں آپ کیا کرو گے؟ لوگوں کو دین سکھاؤ گے. اس طرح کی جو جاب ہے، فوج میں چلے جاؤ اس نیت سے کہ بارڈر کی حفاظت کروں گا. اس طرح کی جو جابس ہیں وہ تو مسلمان کو کرنی چاہیے. باقی جو آج کل جس قسم کی جابس ہو رہی ہیں وہ کوئی اسلام اس کو نہیں وہ زیادہ اہمیت دیتا. خیر، تو وہ جو ہارٹ اسپیشلسٹ تھے انہوں نے کیا کہا؟ کینسر کے اسپیشلسٹ تک پہنچا تھا میں. 3 ہو گئے نا، ایک ہارٹ ہو گیا، ایک گردے کی کوئی شوگر کی گارنٹی نہیں ہے، دوسرا آپ کے دل کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، تیسرا ہو گیا کینسر. بہت سے لوگ کس سے مرتے ہیں میرے بھائی؟ بولتے کیوں نہیں؟ کینسر سے. تو کینسر کے بہت بڑے اسپیشلسٹ میں نے ان سے پوچھا ڈاکٹر صاحب ذرا بتائیں آج کل کینسر بہت زیادہ پھیل رہا ہے، اس سے کون سے اسباب ایسے ہیں جن کو ہم اختیار کریں گے تو کینسر سے بچیں گے؟ انہوں نے بتایا بھائی سب سے زیادہ جو چیز کینسر کا ذریعہ بنتی ہے موٹاپا. کیا چیز بنتی ہے؟ بولو نا. آپ جتنا کھا رہے ہیں آپ کی انرجی اتنی یوٹیلائز نہیں ہو رہی، استعمال نہیں ہو رہی. ان پٹ زیادہ ہے، آؤٹ پٹ کیا ہے؟ کم ہے. ان پٹ 3 پراٹھے ہیں، آؤٹ پٹ کیا ہے؟ دفتر میں بیٹھ کے کی بورڈ سے لو لیٹر لکھ رہے ہیں، اس کے علاوہ یا فیس بک پہ کمنٹس کر رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے. تو 2 انگلیاں چلانے کے لیے 2-3 پراٹھوں کی بالکل بھی ضرورت بولو نہیں ہے. سب یہی کر رہے ہیں، سب یہی کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے میں بھی، میں کوئی ایسا نہیں ہوں کہ میں کوئی، آپ سمجھ رہے ہیں کہ مجھ سے آپ پتہ نہیں شاید 2 نوالے صبح کھجور کے چکھ لیتے ہوں گے. ہم سب اس بیماری میں مبتلا ہیں. ہماری محنت کم ہے اور خوراکیں کیا ہیں؟ بہت زیادہ. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب پھر کیا کرنا چاہیے؟ انہوں نے کہا وزن نہیں بڑھنے دو میرے بھائی، خاص طور پہ 40 سال کے بعد کسی قیمت پہ وزن بولو نہیں بڑھنے دو. میٹھا کیا کرو میرے بھائی؟ 40 سال کے بعد خاص طور پہ جو چینی ہے اس کو کیا کر دو؟ چھوڑ دو. اچھا میں نے کہا بھائی سگریٹ، اور ہاں میں نے کہا اور کیا؟ انہوں نے کہا گٹکا، گٹکے سے منہ کا کینسر، گلے کا کینسر، تمباکو سے. میں نے تو اپنی خود زندگی میں اتنے کینسر کے گٹکے والے دیکھ لیے ہیں. اور کیا ہوتا ہے بھائی؟ اور انہوں نے کہا کہ یہ ہوتا ہے کہ جی آپ سگریٹ پیتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ بولو نا، بتا دو اپنی زبان. کینسر کا امکان بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. میں نے کہا اچھا سگریٹ بھی ایک بندہ نہیں پی رہا، گٹکا بھی نہیں کھا رہا، پان بھی نہیں کھا رہا، وزن بھی اس کا کیا ہے؟ فٹ فاٹ، جاگنگ کرتا ہے، جم جاتا ہے، خوراکوں پہ کنٹرول ہے. ڈاکٹر صاحب گارنٹی لیتے ہو کینسر نہیں ہوگا؟ آپ کو سن کے رونا آئے گا. اتنا کچھ کرنے کے بعد نا وہ کہتے ہیں گارنٹی پھر بھی بولو سب کچھ صحیح آ رہا ہو پھر بھی ہو جاتا ہے. وہ مجھے پھر لطیفہ یاد آتا ہے، سنا ہی دیتا ہوں. اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی اب آدمی اتنی محنت کرے تو ڈاکٹر صاحب گارنٹی دو نا کینسر نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کینسر پھر بھی ہو سکتا ہے. وہ مجھے لطیفہ یاد آ جاتا ہے. ایسے موقع پہ ایک آدمی اپنی بیوی کی کبھی تعریف نہیں کرتا تھا، اس کو اچھی نہیں لگتی تھی.
तो एक दिन बीवी ने कहा कि भाई थोड़ा सा आज मैं मेकअप करती हूँ, कुछ साड़ी अच्छी पहनती हूँ, कुछ चूड़ियां वूड़ियां, बड़ा जबरदस्त जीनत इख्तियार की ना उसने। अपने शोहर से कहा बताइए ये मेरी चूड़ियां कैसी लग रही है। हाँ, शोहर ने जब देखा ना बेगम पे, बेगम को से कहा था यार आज तो बड़ी खूबसूरत चूड़ियां पहनी हुई है। कहती थैंक यू जी। आज तो बेगम बड़ा टाइट मेकअप लगाया हुआ है। थैंक यू जी। आज तो तुमने साड़ी भी बड़ी खानदानी पहनी हुई है। बड़ी बेगम खुश हो रही है ना। थैंक यू जी। अच्छी फिर भी नहीं लग रही है। ये सारी चीजें बहुत अच्छी तुमने पहनी हुई है मगर तुम अच्छी बोलो फिर भी नहीं लगी। हमारे एक दोस्त थे, उनको रंगीन टोपियां पहनने का शौक था जब हम कॉलेज में पढ़ते थे, कलरफुल टोपियां। मुझे ये था कि टोपी पहननी है तो ये सादा चाइना वाली। उनको शौक था नीली पीली ना बत्तियां लगी हुई उसमें, तो बड़ी चमकदार किस्म की टोपियां खरीद के, मेरे क्लास फेलो हैं, बयान भी सुनते हैं। एक दिन मैंने उनसे कहा, मैंने कहा यार ये तुम क्या नीली पीली पहन रहे हो? कह रहे यार अच्छी नहीं लग रही टोपी। मैंने कहा देखो टोपी का अच्छा लगना काफी नहीं है, टोपी पहन के बंदा भी अच्छा लगे। ये टोपी वाकई बहुत खूबसूरत है, इसे पहन के बंदा अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा आप क्या करो चूड़ियां पहन लो, चूड़ियां तो खूबसूरत होंगी लेकिन बंदा पहन के अच्छा लगेगा चूड़ियां पहन के। एक बड़ा खूबसूरत सा दुपट्टा है, उसमें वो पीको शीको हुआ है, दुपट्टा तो बड़ा खूबसूरत है लेकिन वो जब आदमी पहनेगा तो अच्छा लगेगा। तो हर अच्छी चीज इस्तेमाल के बाद वो चीज तो अच्छी होती है, जरूरी नहीं कि बंदा भी अच्छा लगना शुरू कर दे वो। तो उस आदमी ने अपनी बेगम के हर चीज की तारीफ की, आखिर कहा अच्छी तू फिर भी, ये सारी चीजें अच्छी है मगर तू अच्छी नहीं लग रही। तो डॉक्टर साहब की उस बात से ना मुझे ये लतीफा याद आया। मैंने कहा डॉक्टर साहब उसने सिगरेट भी छोड़ दी, गुटखा भी छोड़ दिया, पान भी छोड़ दिया, एक्सरसाइज भी कर ली, खुराक पे कंट्रोल भी कर लिया, कैंसर से बचने की गारंटी फिर भी नहीं है। इसका यह मतलब नहीं है कि आप एहतियातें ना करें, चांसेस बहरहाल कम हो जाते हैं। जो हमारा लाइफ स्टाइल है उसमें तो शुगर का भी चांस है कि 90% शुगर भी होगी, कैंसर भी होगा, ब्लड प्रेशर भी होगा, अटैक से भी मरोगे। जो नहीं मरे अब तक उन पे हैरान हो कि ये मरे क्यों नहीं अभी तक। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप एहतियात ना करें, लेकिन गारंटी डॉक्टर साहब की तरफ से मेरे भाई बोलो कोई भी नहीं। और इससे आगे चल के एक और बात करता हूं मैं, अगर डॉक्टर गारंटी ले भी ले, डॉक्टर कहे भाई तेरा लाइफ स्टाइल इतना खानदानी है ना, ओहो कि अभी WHO की एक रिपोर्ट आई है कि जिसका ऐसा लाइफ स्टाइल होगा उसके बारे में WHO की तरफ से गारंटी है कि ना इसको कभी शुगर होगी, ना ब्लड प्रेशर होगा, ना इसके गुर्दे कभी खराब होंगे, ना इसको हार्ट अटैक होगा, ये 150 साल जिएगा। ये बिल्कुल तो ऐसी कोई गारंटी है नहीं। फर्स्ट करो साइंस ने इतनी तरक्की कर ली कि ऐसी चीजें इजाद हो गई हैं कि अब जी 150 साल तक ये मेडिसिन जो लेगा या ये खुराक जो खाएगा वो कब तक जिंदा रहेगा? 150 साल। फर्स्ट करो साइंस ने तरक्की कर ली। तो मुझे एक बात बताओ, कराची में जो गटर के ढक्कन है उनकी कोई जिम्मेदारी लेगा? चलता हुआ आदमी कहां गिर जाता है? बोलो, ना शुगर थी ना ब्लड प्रेशर था, गटर देखता है कि चूंकि ये शुगर भी नहीं है, इसको WHO ने सर्टिफिकेट दिया 150 साल जिंदा रहेगा, लिहाजा इसको नीचे गिरने से क्या कर लो, रोक लो। ट्रक वाला जब ट्रक चला रहा होता है वो ये देखता है कि ये सेहत के सर्टिफिकेट लेके घूम रहा है या नहीं घूम रहा, वो कुचलता हुआ बोलो जाता है। कोई गारंटी नहीं है भाई। आप कह सकते हो ये हादसा, अमेरिका में तो गटरों के ढक्कन होते हैं, चलो हम अमेरिका चलते हैं, वहां जाके रहेंगे, वहां ये हादसा का चांस कम है। भाई वहां जब हादसा होता है तो होलसेल के हिसाब से पब्लिक जाती है, यहां तो एक बंदा मरेगा दूसरा सुधर जाएगा कि सड़क पे चलो ही नहीं, ट्रक मारता है। जापान में ट्रेन कितनी जबरदस्त, जापान ने ट्रेन की टेक्नोलॉजी में तरक्की की है लेकिन ट्रेनें वहां भी उलटती हैं। और जब जापान की ट्रेन उलटती है ना तो 500 किलोमीटर फी घंटा जो हमारी ट्रेन उल्टेगी ना, उलटने से पहले आप छलांग लगा सकते हो। हकीकत है, इतना चांस देती है वो, क्योंकि ऐसे छकाछक चल रही होती है और खड़खड़ खड़खड़ की आवाजें आती है, पहले इंजन हिलता है, ट्रेन आपको अंदाजा हो जाता है कि भाई कुछ ज्यादा ही हो गया। बहुत मौका मिलता है कि भी छलांग लगा ले तू। ये जो 500 किलोमीटर पर आवर से भाग रही है ना, अल्लाह ना करे जब उसमें हादसा होता है तो फिर छलांग लगाने का मौका फिर ऐसे गाजर मूली की तरह कटते हैं लोग, जहाज भी गिरते हैं। मैं एक सफर कर रहा था, एक पायलट ने मुझे बताया, जहाज में पायलट ने, तो हर तबके से जब आदमी मशहूर होता है तो हर तबका जानने लगता है, तो दोस्ती हो जाती है। एक आपको दिलचस्प वाकया बताऊं, मैं सऊदीया जा रहा था तो एक खुशबू मैंने बड़ी खानदानी लगाई हुई थी, तो एयर होस्टेस को वो खुशबू बड़ी पसंद आ गई। मुझसे डायरेक्ट तो उसने शर्म की वजह से कहा नहीं, जो स्टीवर्ड होता है ना उसको बोला कि मुफ्ती साहब ने कौन सी खुशबू लगाई हुई है, ये बड़ी जबरदस्त खुशबू है। तो मैंने जेब से निकाल के उसको दिखा दी, ये वाली खुशबू लगाई हुई, और फिर मैंने जेब में डाल दी। अच्छा, मुझे तो जहन में ही नहीं रहा कि ये बेचारी मांग रही है खुशबू या क्या, मेरे दिमाग में वाकई ये बात नहीं आई। अच्छा, मैंने अपने दोस्तों को जाके बताया कि यार ये खुशबू, अब हर आदमी वो खुशबू मुझसे मांग रहा है। तो हमारे एक दोस्त हांगकांग गए, वो खुशबू लगा के कह रहे किसी ने लिफ्ट नहीं करी। समझ में आ रही नहीं आई? मेरा ख्याल बहुत गहरी बात कह गया मैं, बहुत गहरी बात कह गया, जल्दी समझ में नहीं आ रही। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कुछ लोग जा रहे थे
تو گروپ کی شکل میں نا انہوں نے کہا اگر کسی نامحرم عورت پہ نظر پڑے تو استغفار پڑھنا ہے, استغفر اللہ استغفر اللہ. اچانک استغفار کی آواز آئی, سب نے بولا کہاں ہے بھائی کہاں ہے. اچھا خیر, تو ٹرکوں کی گارنٹی کون؟ ہاں وہ میں بتا رہا تھا کہ پائلٹ نے بتایا, میں نے کہا بھائی کوئی حادثے آپ نے کبھی دیکھے ہو جہاز میں کتنا سیکیورٹی کا نظام ہوتا ہے نا, کتنا بہترین. انہوں نے بتایا رشیا میں ایک دفعہ ہم جا رہے ہیں, رشین جہاز تھا روس کا. اچھا میں نے کسی بیان میں روس کو سوویت یونین کہہ دیا, غلطی سے کہہ دیا ہے. تو سوویت یونین تو افغانستان کی لڑائی کے بعد مارکیٹ سے شارٹ ہو گیا. تو لوگ ایسی غلطیاں پکڑتے ہیں, پھر طنز یہ کرتے ہیں ان کو ہسٹری کا نہیں پتا. ہمیں کیوں نہیں پتا افغانستان کی اور رشیا کی ہسٹری کا؟ تو یہ سبقت لسانی سے. اسی طرح میں نے ایک دفعہ بیان میں فلا صدقہ میں ترجمہ غلطی سے کر دیا کہ صدقہ نہیں دیا اس نے, حالانکہ صدقہ یصدقو کا معنی تصدیق کرنا ہوتا ہے. وہ زبان کی ایک مسٹیک ہے, اس کو بعض لوگوں نے کلپ بنایا کہ جس کو قرآن کی آیت کا ترجمہ نہیں پتا. صدقہ یصدقو تصدیقاً, یہ پوری گردان سنا دوں میں آپ کو, تو وہ منہ سے غلطی سے نکل گیا. اس بیان میں بعض دفعہ دھیان کہیں اور ہوتا ہے, تو صدقہ میں وہ لفظ آ رہا ہے نا, اور پھر قرآن میں ہمیشہ نماز صدقہ ساتھ ہی ہے, اس لیے توجہ نہیں گئی اس طرف. تو لیکن لوگ ایک دم غلطی پکڑ کے کلپ بناتے ہیں, قرآن نہیں آتا. تو ایسی سبقت لسانی جسے کہتے ہیں نا, زبان سے آدمی سوچ کہیں اور ہوتی ہے کہیں اور, تو اس کو ایک دم سے فتوا نہ لگا دیا کریں کسی کے بارے میں. تو روس کا ایک جہاز تھا, انہوں نے بتایا پائلٹ نے کہ وہ جہاز جس ٹریک پہ ہم جا رہے ہیں نا سامنے سے اسی پہ آ رہا تھا, حالانکہ جہازوں میں ایسا نہیں ہوتا. اور کہہ رہے ہیں کہ 5 کلومیٹر دونوں جہازوں کا فاصلہ. تو وہ جہاز میں نا ایک آٹومیٹک الارم بجتا ہے جو ایمرجنسی کا ہوتا ہے, یعنی چند سیکنڈ کے بعد دونوں جہازوں نے آپس میں ٹکرا جانا تھا, چند سیکنڈ کے بعد. پیچھے مسافروں کو کچھ نہیں پتا تھا کیا ہو رہا ہے, لیکن آگے پائلٹ کی حالت کیا ہوئی ہوگی آپ سوچو کہ 5-10 سیکنڈ کے بعد ہمارے پرخچے اڑ جانے. کہہ رہے ہیں وہ اللہ کا فضل یہ ہوا کہ وہ کوئی آٹومیٹک سسٹم لگا ہوتا ہے, اس نے ٹرن لیفٹ کا کہا اور سامنے والے جہاز کو بولا ٹرن لیفٹ, تو اس نے ادھر لیفٹ کیا ادھر. یہ 1-2 سیکنڈ کے اندر کرنا ہوتا ہے پائلٹ نے. حالانکہ ایسے موقع پہ انسان بوکھلا جاتا ہے کہ بھائی یہ کیا ہو گیا, پتہ چلا ٹرن لیفٹ بولا اور اس نے رائٹ کر دیا. تو کہہ رہے وہ لیفٹ ہوا ہے اور دونوں جہاز یوں گئے ہیں ایسے کر کے, سلام دعا کرتے ہوئے, الیکس سلیکٹ کرتے ہوئے. پیچھے لوگوں کو نہیں پتا کیا ہوا ہے, وہ تو تھوڑا سا ہلے اور سیدھے ہو گئے. تو میں نے کہا ایسا ہوا کیوں ہے, سسٹم کی خرابی. انہوں نے کہا نہیں, رشیا میں بعض دفعہ پائلٹ پی کے نکلتے ہیں, حالانکہ کتنا ان کا سسٹم ہے چیک کرنے کا پائلٹ کا نا, الکوہول کتنی اس کی باڈی میں, بہت زبردست سسٹم ہے. اس کے باوجود بھی بھائی یہ سسٹم انسان کا بنایا ہوا ہے, انسان سے غلطی. وہ پائلٹ پی کے نکلے تھے تو پائلٹ سمجھ رہا تھا پائلٹ ہو گیا الٹا, میرا خیال ہے پینے کے بعد جو ہے نا وہ الٹا ہوتا ہے, تو وہ ہو گیا الٹا, وہ سمجھا کہ جہاز الٹا ہوا ہے, تو جہاز کو سیدھا کرنے کی کوشش کی ہوگی اس نے. ایک شرابی جیسے ہے نا, وہ مشہور واقعہ ہے کہ شراب کتنی بری چیز ہے, دیکھو آپ, دونوں جہازوں کے پرخچے اڑا دینے تھے اس نے. خیر بچ گئے, پتہ نہیں کیس ویس ہوا ان کے خلاف کیا ہوا ہوگا. تو باہر ملکوں میں یہ ہوتا ہے, پی زیادہ پی لی, ٹیسٹ میں آیا نہیں, اور پی کے جہاز خود الٹے ہو گئے. وہ سمجھے کہ ہر چیز کو سیدھا کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے, اپنے آپ کو سیدھا کرنے کے بجائے ساری چیزیں الٹی کر دی. وہ ایک شرابی تھا نا, فائر بریگیڈ کے عملے میں تھا, تو شراب پی کے چلا گیا. وہ سب سے زیادہ محنت اسی نے کی, جا کے لوگوں کو نکال کے رہا, 1 بندہ 2 بندہ, لوگ کہہ رہے یار کیا ہو گیا, 10-15 بندے نکال دیے اس نے نا. تو بعد میں پتا چلا جتنے بھی فائر بریگیڈ کے عملے کے لوگ تھے نا جو آگ بجھانے گئے ہوئے تھے, کم بخت ان سب کو نکال کے لے آیا. سمجھ میں آ رہی ہے, یہ ہے پینے کے سائیڈ افیکٹ. اس لیے شراب پی کے طلاق دو گے طلاق ہو جائے گی, خوب اچھی طرح ذہن میں رکھو, کیونکہ شریعت میں طلاق کا مدار زبان پر ہے, اور شراب شریعت میں قابل عذر نہیں ہے, خوب سمجھ لو. تو یہ جو کہتے ہیں نا شراب پی کے طلاق نہیں ہوتی, اس کی مضبوط دلیل نہیں ہے کوئی اس کی. ثلاث جدہن جد وہزلہن جد. اب آپ کہہ سکتے ہو اس کو تو دماغ ہی کام نہیں کر رہا, تو پینے سے پہلے تو دماغ کام کر رہا تھا نا, کیوں پی جب پتا تھا کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے شریعت میں شراب آپ نے پی اور کسی کو چاقو مار دیا غلطی سے, تو آپ سے قصاص لیا جائے گا. یورپ میں تو یہ عذر ہے کہ آپ پی بھی تھی آپ کو پتہ نہیں چلا, اسلام میں شراب عذر نہیں ہے. بندہ مار دیا آپ کو قتل کیا جائے گا, قصاص لیا جائے گا. آپ کا یہ کہنا کہ میں پی بھی تھی مجھے نہیں پتا چلا تھا اس لیے میں سمجھا گائے ذبح ہو رہی ہے تو میں بندہ مار دیا, بندہ ذبح کر دیا, تو اسلام میں یہ عذر قابل قبول نہیں ہے. اس لیے کہ اسلام یہ کہے گا کہ پی تو اپنے اختیار سے ہے نا, شراب پینے سے پہلے تو دماغ کام کر رہا تھا نا, جب آپ کو پتا تھا پینے کے بعد کچھ بھی ہو سکتا ہے تو آپ پھر خود ذمہ دار ہو ہر عمل کے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ آج کیونکہ شراب کا رجحان بڑھ رہا ہے اور دے تنادن طلاقیں نکال رہے ہیں, اور میں ان کی عورتوں سے کہتا ہوں کہ وہ کہتی ہے نا فتوا لاتی ہیں کہ طلاق نہیں ہوئی, میں کہتا ہوں کہ شکر ادا کرو طلاق ہو گئی ہے, کیونکہ کل آج جو شراب پی کے تمہیں 3 طلاقیں دے سکتا ہے, کل وہ شراب پی کے گلا بھی دبا سکتا ہے. کل جیسے طلاق دے کے بول رہا ہے میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا, کل گلا دبا دے گا, دانت توڑ دے گا, بولے گا میرا دماغ کام بولو نہیں کر رہا, کچھ بھی کر لے گا, وہ تو اچھا ہے, جان چھوڑ گئی اس سے. تو خیر, تو اب دیکھو کتنا یعنی
اب کتنا زبردست سسٹم ہے، پھر بھی حادثے کا امکان جہاز میں ایسا نہیں ہوتا کہ 100% کیا ہو جائے، امکان ہی ختم ہو جائے، نا نا نا، امکان نہیں ختم. اور پی آئی اے میں تو الحمدللہ آپ کو پتا ہے، پی آئی اے کے خلاف زیادہ نہیں بولتا میرے بھائی، ہماری اپنی ایئر لائن ہے، پھر وہ لوگ غصہ کرتے ہیں. آپ کو تو چاہیے پی آئی اے کو پروموٹ کریں، تو آپ خود سفر کریں پی آئی اے میں. اچھا خیر، تو میں نے وہ ڈاکٹر جو کینسر کے تھے، میں نے ان سے پوچھا کہ پھر کیوں ہو جائے کینسر، جب وہ سگریٹ سے بھی بچ رہا ہے، پان گٹکے سے بھی بچ رہا ہے، چینی بھی نہیں کھا رہا، وزن بھی مینٹین ہے، تو پھر کیوں ہو رہا ہے؟ انہوں نے بتایا بھائی بعض دفعہ ہوا سے اڑ کے کوئی ایسا جرثومہ پیڑ میں چلا جاتا ہے، وہ کینسر کا ذریعہ بنتا ہے. اور بعض دفعہ کیوں ہوتا ہے یہ ڈاکٹر کو بھی پتا نہیں. میڈیکل سائنس نے ترقی کی ہے، لیکن ابھی ترقی کی انتہا کو نہیں پہنچی ہے. میڈیکل سائنس یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ سب کچھ پتا چل گیا ہے ہمیں. جو پتا چلا ہے وہ رپورٹ سامنے رکھ دیتے ہیں، جو نہیں پتا چلا وہ تو بہت کچھ ہے جو نہیں پتا چلا. تو حادثے بھی ہو جاتے ہیں، اور باہر ملکوں میں بھی ہوتے ہیں حادثے. جب کورونا آیا ہے، کورونا، تو بتاؤ اس نے پاکستان میں زیادہ تباہی مچائی ہے یا ترقی یافتہ ملکوں میں؟ ترقی یافتہ ملکوں میں زیادہ تباہی پھیلی ہے اس سے. وجہ کیا تھی؟ کہ وہ صحت کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. اس بہت زیادہ خیال کی وجہ سے ان کا امیون سسٹم کیا ہو گیا، یہی چیز ان کی موت کا ذریعہ بن گئی. ہمارے یہاں مچھر، الحمدللہ، میں نے ڈاکٹر کو کہا جب کووڈ ہو رہا تھا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میرے کتنے چانسز ہیں کووڈ سے مرنے کے؟ انہوں نے کہا بہت کم چانسز ہیں. آپ کو کبھی ملیریا ہوا؟ میں نے کہا ہوا ہے. انہوں نے کہا کم چانسز ہیں. ملیریا والوں کو کووڈ سے مرنے کا چانس کیا ہے؟ ایک دفعہ مچھر نے کوشش کر چکا ہے مارنے کی ان کو، مچھر ایک دفعہ مارنے کی پوری کوشش کر چکا ہے، نہیں مرے. اب ان کا جو امیون سسٹم ہے وہ کیا ہو گیا، وہ طاقتور ہو گیا. کورونا سے مرنے کا چانس ان کی تحقیق تھی واللہ عالم، کہ ان کی ایک تھیوری تھی، یا آپ کہہ لیں کہ ریسرچ کے لیے ان کا ایک رائے تھی، جو چیز انسان کی حیات کا ذریعہ ہوتی ہے وہی چیز اس کی موت کا ذریعہ بن جاتی ہے. موت تو ایک حقیقت ہے نا بھائی، اس سے کوئی جان چھڑا سکتا ہے؟ ایسے سیکنڈوں میں انسان مرتا ہے پتہ ہی نہیں. کتنے ہی نسخے استعمال کر رہو بھائی صحت کے، اینٹی ایجنگ چیزیں کھا لو، بادام کھا لو، اخروٹ کھا لو، دیسی گھی کھا لو، تو کیا آپ بچ جاؤ گے؟ بیٹھے بیٹھے مر جاتا ہے آدمی. موت کے بعض اسباب ایسے ہیں جو ڈاکٹروں کو بھی پتا نہیں ہے. ڈاکٹر خود اعتراف کرتے ہیں بھائی بیٹھے بیٹھے بھی بندہ مر سکتا ہے. میرے پاس ایک ہارٹ اسپیشلسٹ آئے ملنے کے لیے، میں نے ان سے ہارٹ کے بارے میں معلومات لینا شروع کر دی. انہوں نے بتایا جی ایسے ہوتا ہے، یوں ہوتا ہے، جب ہم پراٹھے زیادہ پھوڑتے ہیں تو چربی بننا شروع ہو جاتی ہے، کولیسٹرول بننا شروع ہو جاتا ہے، رگیں تنگ ہوتی ہیں، وغیرہ وغیرہ. میں نے کہا اگر انسان احتیاط برتنا شروع کر دے تو کیا کبھی بھی ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا؟ جاگنگ بھی کرے، جم بھی جائے، کھائے کم، میٹھا چھوڑ دے، آئل چھوڑ دے، زبردست کھچڑی اور ان چیزوں پہ آ جائے، تو کیا آپ گارنٹی ہے کہ ہارٹ اٹیک نہیں ہوگا؟ ڈاکٹر صاحب نے کہا کوئی گارنٹی بولو نہیں ہے. میں نے کہا پھر کیا فائدہ؟ انہوں نے کہا چانس کم ہو جائیں گے، چانس ہارٹ اٹیک کے کم ہو جائیں گے، لیکن زیرو بولو نہیں ہوں گے. میں نے کہا کیوں زیرو نہیں ہوں گے بھائی، جب اس کے کولیسٹرول بھی نہیں بن رہا، رگیں بھی کھلی ہوئی ہیں. کیا خیال ہے بھائی جان؟ ابے سارے ہارٹ کی رگیں بھی کھلی ہوئی ہیں، دل بھی صحت مند ہے، تو اٹیک کیوں ہو رہا ہے پھر؟ انہوں نے کہا بات یہ میرے بھائی، ہمارے دماغ سے کرنٹ جاتا ہے کہاں؟ ہارٹ کی طرف. وہ کرنٹ جاتا ہے جیسے موٹر کو کرنٹ ملتا ہے، پاور ملتی ہے، تو موٹر کیا کرتی ہے؟ گھومتی ہے اور پانی آتا ہے. تو ایسے ہی ہمارے دماغ سے کرنٹ جاتا ہے ہارٹ کی طرف. وہ کرنٹ جب جاتا ہے تو ہارٹ کیا کرتا ہے؟ چلتا ہے. بعض دفعہ وہ کرنٹ جاتا ہی نہیں ہے، جیسے فیوز اڑ گیا نا بندے کا. ابے آپ نے پاور لگائی اور کرنٹ آیا، موٹر چلی، موٹر گھومے گی، آگے پائپ میں کائیاں ہیں تو پائپ پھٹ جائے گا نا، پائپ کے سوراخ ہی تنگ ہو گیا، آگے جگہ ہی نہیں ہے تو موٹر جل جائے گی. تو دل بھی ایسے ہی کرتا ہے، رگوں میں جب تنگی پیدا ہو جاتی ہے، آگے خون کو پمپنگ کے لیے جگہ نہیں ملتی، تو وہ خون واپس ریورس مارتا ہے اور دل کیا ہو جاتا ہے؟ دل میں درد ہوتا ہے، جو بھی ہوتا ہے وہ اللہ ہی جانے. لیکن بعض دفعہ کیا ہوتا ہے بھائی، لائٹ ہی چلی گئی، موٹر آپ نے ریپیئر کروائی، موٹر کی سروس کروا دی آپ نے، پائپ نیا والا لا کے ڈال دیا، سب کچھ کر دیا، پیچھے سے لائٹ کیا ہو گئی. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا رہتا ہے، یعنی یہ مثال تو ہمارے ہاں KESC والے پیچھے سے بٹن کیا کر دیتے ہیں؟ بند کر دیتے ہیں. تو موٹر صحیح ہونے کے باوجود بھی پانی آتا ہے پھر اس میں. تو دل کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے. بعض دفعہ کیا ہوتا ہے، یہ انگریزوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. آپ نے بڑے بڑے فٹ بالر دیکھے ہوں گے، ایسی ویڈیوز یوٹیوب پہ پڑی ہوئی ہیں، فٹ بال کھیل رہا ہے، فٹ بال کھیلنے والے کا دل کتنا صحت مند ہوتا ہے پتا ہے آپ کو؟ کمزور دل والا فٹ بال نہیں کھیل سکتا. اگر کمزور دل والا فٹ بال کھیلے تو وہ فٹ بال بن جائے گا. کمزور دل والا کھیل ہی نہیں سکتا فٹ بال، اتنا ٹف کھیل ہے. لیکن آپ نے فٹ بالرز کو دیکھا ہوگا میدان میں کھڑے کھڑے ہارٹ اٹیک سے گر کے مر جاتے ہیں. دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ تو بھائی کیا ہے کہ وہ جو دماغ سے کرنٹ آ رہا ہے وہ تھوڑی دیر کے لیے کیا ہو گیا؟ ڈسکنیکٹ. اللہ میاں نے کیا کر دیا اوپر سے؟ اللہ میاں کا بھی تو ایک ادارہ ہے نا جو الیکٹریسٹی پرووائڈ کرتا ہے، بجلی دیتا ہے ہمیں، وہ اوپر سے اللہ میاں نے کیا کر دیا؟ سوئچ آف. بیٹھے بیٹھے بندہ کلٹی.
बड़ी सेहतमंद ग़िज़ाएं खा रहा था, रोजाना लहसुन फांक रहा था, सही है ना, लेकिन क्या हो गया, कल्टी बोलने में कुछ जा रहा है कि आप कल्टी नहीं होगे इस तरह कहने से। जब कल्टी होना होगा ना खुद ही हो जाओगे, डरो मत। मौत से डरे ना तो पहले मर जाओगे, तैयार रहो मरने के लिए। किसी भी वक्त कोई भी किसी टाइम पे मार्केट से शार्ट हो सकता है, ये दिमाग से निकाल दो कि मैं नहीं मरूंगा जल्दी। दुनिया में सबसे बड़ा बेवकूफ हुए जो ये समझते हैं कि ये बेवकूफ थे जो मर के चले गए कब्रिस्तान में भरे हुए, मैं तो अपना टाइम पूरा करके जाऊंगा, ऐसा नहीं होता। तो अब मैं आपको चंद एक मिसालें देता हूं डॉक्टरों की, जिससे आपको पता चलेगा कि भाई हम किस चीज से दिल लगा रहे हैं, कितने बड़े बेवकूफ हैं हम लोग, कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है हमारे। तो डॉक्टरों की मिसालें इसलिए दे रहा हूं कि कुरान और सुन्नत की मिसालें तो सुनते रहते हैं ना, उन पे तो यकीन नहीं आता, इसमें डॉक्टरों की मिसालें दे रहा हूं। तो हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर एक नहीं कई डॉक्टरों से पूछा है, कहते हैं भाई बगैर किसी वजह के भी हार्ट अटैक हो सकता है, बैठे बैठे टैं, कोई वजह नहीं है, एक्सरसाइज भी कर रहे हो, जिम भी जा रहे हो, सारी सेहतमंद खुराकें, फिर भी मर सकता है यार। लेकिन चांस कम होता है मगर होता है, खत्म नहीं होता चांस। दूसरा बड़ी बीमारी क्या है, शुगर है कि नहीं है, शुगर से भी लोग मरते हैं, गुर्दे बैठ जाते हैं, बिनाई चली जाती है, दिमाग खराब हो जाता है, पता नहीं क्या क्या होता है। शुगर तो हर जगह जाके अटैक करती है, गुर्दे गए तो डायलिसिस पे आ गए, डॉक्टर खुद बता देते हैं इतने दिन तक आपकी जिंदगी है। अब शुगर के लिए कितने सारे शुगर स्पेशलिस्ट जो है ना बड़े बड़े, उनसे मैंने राब्ते किए, मैंने कहा भाई शुगर से कैसे बचा जा सकता है, उन्होंने कहा वेट नहीं बढ़ने दो, ये करो, वही जो सेहतमंद खुराकें और बादाम पिस्ते और अखरोट और ऑर्गेनिक चीजें, सारे डॉक्टर यही बताते हैं, भागो दौड़ो एक्सरसाइज करो। डॉक्टर साहब क्या ये सारे काम करने के बाद गारंटी है शुगर नहीं होगी? शुगर के स्पेशलिस्ट बोलेगा गारंटी मेरे भाई, बोलो ना नहीं है। अबे फिर क्या, वो वाकया बता दो, लेकिन अभी नहीं बताऊंगा वो वाकया। फिर भी गारंटी नहीं है, वजह क्या है भाई? नहीं भाई कुछ पता नहीं होता किसी भी चीज का, मौरूसी होती है, आपके बाप दादा नाना परदादा में किसी को हुई होगी, आपको हो गई। गारंटी डॉक्टर किसी चीज की नहीं लेता। गारंटी फ्रिज की ली जा सकती है, गाड़ी की ली जा सकती है, बहुत सारी चीजों की। इंसान की जो बॉडी है उसकी गारंटी है ही नहीं। इम्कान होता है कि ये जल्दी नहीं मरेगा, ये जल्दी मर जाएगा, इम्कान की हद तक, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। आगे चलते हैं हम, कैंसर के स्पेशलिस्ट, कितने लोगों को कैंसर होता है ना, कैंसर के स्पेशलिस्ट से मेरी कई दफा मुलाकात हुई, और वो स्पेशलिस्ट भी मामूली स्पेशलिस्ट नहीं है, जो कैंसर के स्पेशलिस्ट को पढ़ाते हैं, यानी स्पेशलाइजेशन करवाते हैं कैंसर में। और यूरोप के एक दफा मुलाकात के लिए आए, मैंने कहा डॉक्टर साहब आप जो मुझसे पूछने के लिए आए बाद में पूछना, पहले मैं आपसे कुछ चीजें पूछना चाहता हूं। कैंसर से बचने के लिए क्या करना चाहिए? ये मैं सेहत पे आपको रिपोर्टें पेश नहीं कर रहा। आप कहें मुफ्ती साहब क्या शुगर कैंसर, और ये तो डॉक्टरों का काम है भाई, ये डॉक्टरों से पूछो। मैं तो आपको मेडिकल साइंस की रिपोर्टों से इबरत दिला रहा हूं कि अल्लाह रसूल की बातों से इबरत नहीं होती, डॉक्टरों से ही पूछ लो, इबरत हो जाएगी। ये दुनिया दिल लगाने की जगह बोलो नहीं है, ये 4 शादियों की जगह है बस, ताकि दिल लगे ही नहीं यहां पे। ये 4 शादियों से भी मुसाफिर खाने का एहसास पैदा होता है, पता है आपको? लोग समझते हैं 4 शादियां ये दुनिया की मोहब्बत की अलामत है, हकीकत है दुनिया के मुसाफिर खाना समझने की अलामत है। 4 शादियों वाले का कोई घर होता ही नहीं है, एक दिन यहां तो दूसरे दिन वहां, फिर तीसरे दिन वहां, चौथे दिन वहां। एक साहब ने मुझसे कहा ना, मेरा वो बड़ा लतीफा हिट हुआ था, मेरी 2 घर वाले थे, तो मैं एक गुलशन इकबाल में, एक हॉक्सबे रोड की तरफ, कितना फासला था ना, तो एक स्टेट एजेंट थे मेरे दोस्त, मैं एक दिन यहां तो दूसरे दिन बस में बैठ के जाता था मैं, वो हॉक्सबे कितना दूर, 1.5 घंटा लगता था। उन्होंने कहा मुझे आप पे बहुत तरस आता है, एक दिन यहां अगले दिन वो उधर, कहते ना धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, कोई ठिकाना ही नहीं है। मैंने कहा तरस मुझे आप पे आता है, एक दिन वहां, दूसरे दिन भी वहां, तीसरे दिन भी वहां, 10 साल हो गए वहां, 15 साल हो गए वहां। हमने कहा हम तो एक दिन यहां तो दूसरे दिन कहां है, वहां है। फिर मैंने उनको बताया कि दुनिया मुसाफिर खाना है, इसमें मुसलमान का कोई ठिकाना नहीं, ये घर भर की मोहब्बतें, चारपाइयों से, पलंगों से, दीवारों से, ये उन लोगों का काम है भाई जो दुनिया से मोहब्बत करते हैं। हमारा तो कोई पलंग ही नहीं है, कोई पता नहीं होता आज कहां सोना है हमने, रिपोर्ट आ जाती है आज फला जगह की बारी है, चल भाई। मुसलमान का कोई घर, दरो दीवार, ईंटें बोलो नहीं होती। ईंटों से मोहब्बत, पलंगों से मोहब्बत, बिस्तरों से मोहब्बत, ये उन लोगों का काम नहीं है जो दुनिया को मुसाफिर खाना समझते। आपको पता है 2 पैगंबरों ने अपनी कौम को ये नसीहत की थी, सालेह अलैहिस्सलाम ने भी, हूद अलैहिस्सलाम ने भी। हूद अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, वतत्तखिदूना मसानिअ लअल्लकुम तखलुदून, तुम ऐसे घर बनाते हो जैसे तुमने हमेशा रहना है इसमें। हालांकि अपने पैसों से घर बना रहे थे, कोई रिश्वत के पैसों से नहीं बना रहे थे। सवाल पैदा होता है भाई जब अपने पैसों से, हलाल के पैसों से घर बना रहे हैं तो पैगंबर को इस पे इतराज क्यों है, क्या घर ना बनाए? अब फिर यहां से मेरा आपका इख्तलाफ क्या हो गया शुरू, इख्तलाफी मसाइल छेड़ देते हैं मुफ्ती साहब। जब मैंने, मेरा ये क्लिप चलता है ना, जाती घर कोई इतनी बड़ी कोई जरूरत नहीं है, तो लोग फिर बहुत इतराज करते हैं। मैंने घर बनाने से मना नहीं किया भाई, बार बार कहता हूं, अगर बहुत आमदन है तो बनाओ, ज्यादा आमदन नहीं है तो मत बनाओ, खाने पीने में जोर लगाओ फिर ज्यादा।
بہت اللہ نے دے دیا پیسہ تو ٹھیک ہے بنا لو, اور وہ بھی اتنا بڑا, اتنا بنگلہ, اتنا خوبصورت, یہ بیوقوفوں کے کام ہے. تو میں آپ کو گناہگار نہیں سمجھتا زیادہ مضبوط گھر بنانے پر, بیوقوف اور احمق سمجھتا ہوں. یعنی ٹانگیں قبر میں لٹکی ہوئی ہیں, پتہ ہے 10-20 سال کے بعد مر جانا ہے, اور اربوں روپے پھونک دیے بنگلہ بنانے پر, تو بیوقوف نہیں تو اور کسے بیوقوف کہتے ہیں میرے بھائی؟ شوگر کا اسپیشلسٹ کہہ رہا ہے کوئی شوگر کی گارنٹی نہیں ہے, کینسر کا اسپیشلسٹ کہہ رہا ہے کینسر کی گارنٹی نہیں ہے, ہارٹ ڈیزیز کے کبھی بھی مر سکتا ہے, پھر اربوں روپے پھونک دیے کس میں؟ سریے اور دیواروں میں. اٹ از کالڈ حماقت. اس کو کیا بولتے ہیں؟ کسی بھی عقل مند سے پوچھو گے بولے گا بھائی یہ بیوقوفی ہی ہے. تو ہود علیہ السلام نے قوم سے